बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक अंडे के ऊपर सूरा कुरैश पढ़ने के मौजज़ात और जो फायदे मिलते हैं आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। मेरी आप तमाम भाइयों बहनों से गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिलती रहे। एक अंडे पर सूरा कुरैश का ये अमल करने से जिस्म में जैसी भी कोई बीमारी होगी खत्म हो जाएगी। रिस्क का मसला हो, जादू साये का मसला हो, कोई भी दुनियावी परेशानी हो, कोई भी मुसीबत हो, तकलीफ हो, वो सब हल हो जाएगा। आज का ये जो अमल मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये बहुत ही खास अमल है। इस अमल के साथ साथ आपको कुछ इसके ऐसे फायदे भी बताऊंगा, ऐसे मौजज़ात भी बताऊंगा, ऐसे सच्चे वाकयात भी हैं जो लोग सूरा कुरैश की तिलावत करने के बाद देख रहे हैं कि उनको कितने कितने बड़े फायदे हासिल हुए, कितनी कितनी करामात इस अमल की बरकत से मिली हैं। सूरा कुरैश एक बहुत ही छोटी सी, बहुत ही प्यारी सी कुरान पाक की सूरा मुबारक है। आप सब जानते हैं कुरान पाक एक बाबरकत किताब है। इसका पढ़ना, इसकी तिलावत करना हमारे सब के लिए बाइस रहमत है। पूरे का पूरा कुरान पाक इंसान की बेहतरी के लिए, इंसान के मसाइल के लिए, इंसान की परेशानियों को दूर करने के लिए नाजिल फरमाया गया। कुरान पाक में कुछ ऐसी सूरतें हैं जिनको तिलावत करके हम कई बीमारियों से बच सकते हैं, जादू के असरात से बच सकते हैं, रिस्क में बरकत हासिल कर सकते हैं, जैसे कि सूरा फलक है, सूरा नास है, सूरा कौसर है। इसी तरह सूरा कुरैश भी एक ऐसी छोटी सी सूरा मुबारका है जिसमें इतनी बरकत रखी गई है, इतनी ताकत रखी गई है कि अगर आप इस सूरा मुबारका को एक दफा पढ़ लेंगे, खाना खाने से पहले एक बार पढ़ लें, अगर खाने के अंदर जहर भी मिला होगा तो वो भी असर नहीं करेगा। वो खाना हमारी बीमारी नहीं बनेगा बल्कि सेहत बनेगा। इस कदर इतनी ताकत और इतनी बरकत है इस सूरा मुबारका में, और इसके बड़े बड़े करामात, बड़ी बड़ी करामात, बड़े बड़े वाकयात लोगों ने खुद सुनाए हैं कि इसकी बरकत से हमें क्या कुछ हासिल हुआ। एक साहिब कहने लगे कि एक दिन हमारे शहर में बहुत ज्यादा बारिश हो रही थी और सड़कों पर पानी जमा था। मैं अपनी गाड़ी में एक रोड से गुजर रहा था जहां पानी बहुत ज्यादा जमा था कि इसी दौरान मेरी गाड़ी पानी में फंसकर बंद हो गई। मैं बहुत परेशान हो गया कि अब क्या करूं। वो साहिब कहते हैं मैंने फौरन सूरा कुरैश पढ़ी और गाड़ी को सलफ मारा तो गाड़ी स्टार्ट होकर पानी से निकल गई। एक साहिब के घर की लाइट खराब हो गई थी। वो कहते हैं सूरा कुरैश पढ़कर बिजली के मीटर पर फूंक मार दी तो उनकी लाइट ठीक हो गई। एक साहिब को मैदे की तेजाबियत थी, मैदे में बहुत ज्यादा मसला था, कब्ज थी, गैस थी। वो कहते हैं कि मैंने खाने के बाद 3 बार सूरा कुरैश पढ़ना शुरू की तो उनका ये मसला हल हो गया। दोस्तों ये मेरा खुद का आजमाया हुआ भी वाकया है, सच्चा वाकया है कि पेट का मसला हो, मैदे का मसला हो, गैस का मसला हो, खाना खाने से पहले या बाद में सूरा कुरैश पढ़ ली जाए तो कभी आपको मैदे का दोबारा मसला नहीं होगा। ये अमल तो बज़ाहिर एक छोटा सा नजर आ रहा है लेकिन इसको हर काम में आजमूदा पाया गया है। बहुत से लोग इन अमाल से मुस्तफीद हो रहे हैं। बस एक बात आपने याद रखनी है कि जिसको यकीन कामिल हो गया, जिसको यकीन कामिल मिल गया उसे सब कुछ मिल गया। बात सिर्फ यकीन की है। अगर यकीन पूरा नहीं होगा, थोड़ा बहुत भी शक होगा तो फिर ऐसे अमाल करने का कोई भी फायदा नहीं होगा। हमने अमाल के रास्तों को छोड़कर माल की तरफ नजरें जमाई हुई हैं कि हमारा हर काम सिर्फ माल से होगा, पैसे देकर होगा, जो कि बिल्कुल गलत है। अगर पूरा यकीन हो और तवज्जो के साथ, पूरी नीयत के साथ अमाल किए जाएं तो हर काम में अल्लाह ताला की मदद हासिल हो जाती है। आज मैं आपको एक अंडे पर सूरा कुरैश का अमल बताने जा रहा हूँ। अगर आपके घर में कोई भी ऐसा मरीज है जिसकी बीमारी नहीं जा रही, जिसके जिस्म से बीमारी खत्म होने का नाम नहीं ले रही, बड़े बड़े डॉक्टरों से इलाज करवा लिए, बड़ी बड़ी मेडिसिन इस्तेमाल कर ली लेकिन कोई फर्क हासिल नहीं हो रहा, तो मैं आपको बता दूं कि अगर आपके घर में कोई भी बीमार हो जाए तो आपने एक अंडा लेना है, एक अंडा लेना है, उसको धो लेना है और उस पर 41 मरतबा आपने सूरा कुरैश पढ़नी है। सूरा कुरैश पढ़कर दम कर दें और वो अंडा मरीज के सर के ऊपर से 21 बार आपने घुमाना है, 21 बार फेरना है।
اس کے بعد انڈے کو گرم توے پر رکھ دینا ہے، یعنی جیسے ہم دم کے لیے کوئی چیز رکھ دیتے ہیں، اسی طرح گرم توے کے اوپر ایک انڈا رکھنا ہے جس پر 41 دفعہ سورہ قریش پڑی ہو اور 21 بار مریض کے سر سے گھما دیا جائے۔ توے کے اوپر ڈھانپ کر رکھ دیں، کچھ ہی دیر میں انڈا پھٹ جائے گا۔ بیماری ہو یا کوئی بھی روحانی مسئلہ ہو، اس سے مریض ٹھیک ہو جائے گا۔ میرے وہ تمام بھائی بہنیں، میرے دوست جن کو کوئی بیماری لگ گئی ہو، جن کے رزق میں کمی ہو گئی ہو، جن کے کاروبار کو نظر لگ چکی ہو، جو نظر بد کا شکار ہو چکے ہوں، جن کے کام میں برکت ہی پیدا نہ ہو رہی ہو، اور جو چاہتا ہو کہ میرے ہر کام میں آسانی پیدا ہو جائے، تو ایک انڈا لے کر اس پر 41 بار سورہ قریش پڑھیں اور 21 مرتبہ اپنے سر کے اوپر سے پھیر کر گرم توے کے اوپر رکھ کر اس کو ڈھانپ دیں۔ جیسے ہی آپ تھوڑی دیر بعد دیکھیں گے کہ انڈا پھٹ جائے گا۔ جیسے ہی انڈا پھٹے اس کے بعد آپ دیکھ لیں کہ آپ کا وہ مسئلہ حل ہو جائے گا، چاہے وہ بیماری کا مسئلہ ہو، روحانی مسئلہ ہو، جادو نظر بد کا مسئلہ ہو، وہ حل ہو جائے گا۔ یہ عمل بہت ہی زیادہ مجرب عمل ہے، اس کو آپ ضرور کر لیں۔ سورہ قریش کو اگر آپ روزانہ 3 مرتبہ پڑھ کر اپنے اوپر پھونک مار لیتے ہیں تو ہر طرح کے دشمن سے آپ کو نجات مل جائے گی، ہر طرح کے دشمن کا خوف جو ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ کوئی ایسا آپ کا دشمن جو تنگ کرتا ہو اور تنگ کرنے سے باز نہ آ رہا ہو، آپ کو ڈراتا ہو، اس کا خوف ختم ہو جائے گا۔ 3 مرتبہ سورہ قریش پڑھنے سے کھانے میں برکت پیدا ہو جاتی ہے۔ جب بھی کھانا شروع کریں تو 3 مرتبہ سورہ قریش پڑھ لیا کریں، یقین کریں گھر سے کبھی برکت ختم ہی نہیں ہوگی۔ اگر آپ پریشانیوں اور مشکلات سے نکلنا چاہتے ہیں، پریشانیاں اور مشکلات نے آپ کے گھر میں ڈھیرے ڈال دیے ہیں، غربت آ چکی ہے، مایوسی چھا چکی ہے، تو روزانہ اپنے اوپر 3 مرتبہ سورہ قریش پڑھ کر دم کر لیا کریں، ساری کی ساری پریشانیاں اور مشکلات سے نجات مل جائے گی۔ معدے کا مسئلہ ہو، گیس کا مسئلہ ہو، پیٹ کا مسئلہ ہو، ہر بیماری سے سورہ قریش کا یہ عمل نجات عطا فرما دیتا ہے۔ اگر آپ اپنے رزق کاروبار میں برکت چاہتے ہیں، اضافہ چاہتے ہیں، ترقی چاہتے ہیں، تو ہر روز صرف 3 مرتبہ سورہ قریش پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لیا کریں۔ جس نیت کے ساتھ کریں گے، اگر بیماری کی نیت سے کریں گے وہ ختم ہو جائے گی، رزق میں اضافے کی نیت سے پڑھیں گے رزق آنا شروع ہو جائے گا، گھر میں برکت کے لیے پڑھیں گے تو برکت آنا شروع ہو جائے گی۔ یقین کریں گے اگر آپ نے کسی بڑے افسر سے یا کسی فرد سے اپنا کام نکلوانا ہو تو سورہ قریش پڑھ کر اس کے پاس چلے جائیں، آپ کا کام منٹوں کے اندر حل ہو جائے گا۔ اس سورہ مبارک میں اتنی طاقت ہے، اتنی برکت ہے کہ اگر کسی کھانے میں زہر ملا ہوا ہو، اس کھانے کو کھا لیا جائے تو زہر اثر نہیں کرتا۔ اس سے بڑا اور کیا آپ اس کا فائدہ دیکھ سکتے ہیں، اس سے بڑی اور کیا کرامت آپ دیکھ سکتے ہیں۔ میرے تمام بھائی میری بہنیں اس عمل کو ضرور کر لیں، سورہ قریش کو اپنا معمول بنا لیں، کبھی پریشانیوں کا سامنا نہیں ہوگا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔